हेलो। हाँ हाँ नदीम भाई, एक एक मिनट तय करके बात करेंगे। अरे वो कि जाहिल से तूने हैदराबाद वाले से बात किया था, कौन है वो? वो आसिफ उसका नाम है। अच्छा, उससे तो एक एक मिनट बात नहीं किया था तूने, उसका नंबर दे जरा। हाँ उसका नंबर देता हूँ। फिलहाल में तो मुझसे एक एक मिनट बात करेगा। तो एक एक मिनट तो उससे नहीं किया था तूने? नहीं उससे तो तू उससे अच्छा, काबिल नहीं है ना, ऐसा तो नहीं है ना। उसके पैर पकड़ लिया था, मतलब फिर उसके चंदा पैरों में पड़ा हुआ था। सुन ना मैं क्या बोल रहा हूँ। वो जाहिल पैरों में पड़ा हुआ था। एक एक मिनट बात करेगा। अच्छा, देखो ये बोल बचन मत करना दी, तू मुझसे एक एक तेरे को मिनट बात एक करेगा। मिनट दिया तो अहले सुन्नत का तरावी के मसले पर मुकम्मल मौक़िफ़ बयान कर दे। हाँ ठीक है, अब खामोशी से सुनना। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सामीन व नाज़रीन अल्हम्दुलिल्लाहि वहदा वस्सलातु वस्सलामु अला मन ला नबिय्य बअदा, अम्मा बाद। देखो अहलुस सुन्नह वल जमात के नजदीक जो तरावी है वो 20 रकात है अल्हम्दुलिल्लाह। और तरावी किसे कहते हैं तो मैं समझा देता हूँ। तरावी तरवीहतुन तरवीहतैन तरावी, ठीक है। और उसकी वजाहत खुद इसके मौलवी ने की है औनुल बारी के अंदर, लिहल्ल अदिल्लतिल बुखारी। तो उसमें कहा और उसने आगे नकल किया है कि वह अलैहिल जुमहूर, किसी को इसके ऊपर ही जुमहूर है कि तरावी जो कितनी रकात है 20 रकात है, 5 तरवीहातिन 5 तरवीहों के साथ है। अब सुने, कहते हैं मुल्ला अली कारी हनफी रहीमहुल्लाह अजमा अस्सहाबतु अला अन्ना तरावी 20 रकात, कि तरावी जान लो कि इत्तिफाक सहाबा किराम का इजमा है इस बात पर कि तरावी 20 रकात है। इमाम नववी शाफई रहीमहुल्लाह फरमाते हैं वअलम अन्ना सलात तरावी सुन्नतुन मुअक्कदतुन वही 20 रकात, जान लो तुम कि तरावी सुन्नत मुअक्कदा है और ये 20 रकात है। इसी तरीके से इमाम गजाली टाइम खत्म हुआ। मोहतरम नाज़रीन इकराम, जैसा कि मैंने इसको इकराम नहीं किराम, मोहतरम नाज़रीन इकराम, मैंने इसको इकराम नहीं किराम, किराम को मैंने 1 मिनट दिया था, लेकिन ये किराम की सूरत का आप देखें, इससे सवाल किया गया था कि अहले सुन्नत का तरावी पर मुकम्मल मौक़िफ़ बयान करो। ये इसको सवाल ही समझ में नहीं आया, और फिर इसको मैं 1 मिनट और देता हूँ। ऐसे 3 टर्न मैं उसको दूंगा ताकि इसकी अंधी आवाम को मालूम हो कि इसे सवाल समझने की भी सलाहियत नहीं है, जवाब देना तो दूर की बात। और जवाब देने में कितना बेड़ा गर्क किया है मैं इंशाल्लाह आगे इसको बताऊंगा। लेकिन मैं इसको फिर दूसरा टर्न ये दे रहा हूँ कि अहले सुन्नत का तरावी के मसले पर मुकम्मल मौक़िफ़, हमारा दीन मुकम्मल है, मुकम्मल मौक़िफ़। कहीं से भी आधा अधूरा निकाल के बोले अहले सुन्नत का मौक़िफ़ है, तो जैसा ये गुमराह है, जैसा ये भटका हुआ है, वैसा इसने हमको समझ लिया नहीं। मैं फिर से 1 मिनट इसको देता हूँ, मुकम्मल मौक़िफ़ तरावी पर। हाँ शुरू, तुम्हारा टाइम शुरू। अल्हम्दुलिल्लाह वहदा वस्सलातु वस्सलामु अला मन ला नबिय्य बअदा, अम्मा बाद। देखो दोस्तों, सबसे पहले अपनी बात पर दलील पेश की जाती है वो कुरान और हदीस से, और उसको समझने के लिए फहम से। इस यहूदी ने इस बात को तो खुद तस्लीम कर लिया कि इमाम नववी शाफी रहीमहुल्लाह की बात जिसके नजदीक हुज्जत नहीं है, मुल्ला अली कारी हनफी रहीमहुल्लाह की। और मैं इमाम गजाली रहीमहुल्लाह के हवाले से कर रहा था कि इमाम गजाली शाफी रहीमहुल्लाह फरमाते इहयाउल उलूम के अंदर में कि कैफियतुहा मशहूरतुन वही सुन्नतुन मुअक्कदतुन 20 रकात, इसी कैफियत जो मशहूर है और ये सुन्नत मुअक्कदा है। अब ये कहता है कि मैंने मुकम्मल मौक़िफ़ नहीं बताया। इस जाहिल को पहले इतना भी इसके अंदर समझने की तौफीक नहीं अल्लाह ने दी है कि सामीन इकराम बोलता है, जाहिल को सामीन किराम है लफ्ज, इस जाहिल को इतना भी पता नहीं। अब अगर मैंने मुकम्मल मौक़िफ़ नहीं बताया तो नदीम को चाहिए था कि हाँ ये मुकम्मल मौक़िफ़ नहीं है, इसके बाद में इसको जिक्र करना। और इस घामड़ के अंदर इतनी भी सलाहियत नहीं है कि 1 मिनट के अंदर क्या इंसान पूरी बात बोल सकता। अभी तो मैं हवाला नोट करके बता भी रहा था, आप सुने। तरबिया मैं तरावी के लोग मैंने पेश कर, नहीं अभी नहीं, 1 मिनट हो गया। चल हाँ 1 मिनट, चल बोल आगे बोल। मोहतरम सामीन इकराम, आपने फिर देखा 2 मिनट हो चुके हैं। इससे सवाल किया गया था तरावी पर अहले सुन्नत का मुकम्मल मौक़िफ़ बयान करे, अहले सुन्नत का। ये इसने उठा के अपने मुर्जिया का, जहमिया मुर्जिया का एक फिरका है हनफिया, जिस अब्दुल कादिर जिलानी ने मतलब गुमराह फिरका शुमार किया, उसका मौक़िफ़ उठाकर उसको अहले सुन्नत का बना दिया। इसको समझ ही नहीं रहा मुकम्मल किसे कहते हैं। इंशाल्लाह मैं बताऊंगा मुकम्मल किसे है, लेकिन मैं इसे 3 टर्न देना चाहता हूँ। ये जो लोगों को धोखा देते ना, नदीम मेरे से 1 मिनट बात नहीं करता था, 1 मिनट कर करके बात नहीं कर पाता, इसलिए मैं उसको 1 मिनट करके तीसरा मिनट दे रहा हूँ कि ये अहले सुन्नत का तरावी के मसले पर मुकम्मल मौक़िफ़ बयान करे। अगर इसे 1 मिनट कम पड़ता है तो फिर अगले 1 मिनट में जब टर्न आएगा तब मुकम्मल करना, वो भी कम पड़ता है तो वो भी करना, वो भी पड़ता है वो भी कराएंगे। लेकिन मैं आज बताऊंगा इसको तरावी के मसले पर या किसी भी मसले पर मुकम्मल मौक़िफ़ मालूम ही नहीं होता। अभी नहीं हुआ, 3-4 सेकंड बचे हुए थे, मैं घड़ी के सामने बैठा हुआ हूँ।
बोल। मैं घड़ी का स्क्रीन शॉट भी डालूंगा जहाँ मैं बैठा हूँ। बिल्कुल बिल्कुल, मैं भी रिकॉर्ड कर रहा हूँ, मैं देख रहा हूँ। अल्हम्दुलिल्लाह वहदा वस्सलातु वस्सलामु अला मल्ला नबी बाद अम्मा बाद। सामीन किराम देखे जैसे कि सुनना, इसमें मैंने इमाम गजाली का हवाला दिया। इमाम गजाली को इसने मुर्जिया का नऊज़ बिल्लाहि मिन ज़ालिक। इमाम नववी शाफ़ी रहिमहुल्लाह कौन है सुने, इसको क्या कह दिया इसने, मुर्जी का। और सुने अल्लामा इब्न तैमिया रहिमहुल्लाह मजमूल फतावा के अंदर में लिखते हैं वलम युनकिरहु मुनकिर, 20 रकात तरावी का कोई मुनकिर नहीं था, ये अहले हदीस मुनकिर है। और औनुल बारी के अंदर खुद इसका मौलवी नवाब हसन खान साहब सिद्दीकी लिखता है कि वह ये 20 रका और ये 20 रका का है। कुल्लु तरविहा, हर जो तरविया होता है वो 4 रकाआतिन, 4 रकात का होता है। और ये तरावी की जो नमाज पढ़ी जाती है बाद जमात पढ़ी जाती है। और तरावी की जो कैफियत है मैंने पहले बता दिया है कि ये सुन्नत मुअक्कदा है, मैंने असलाफ से साबित किया था। इसके अंदर हिम्मत एक मिनट हो गया। जी हाँ मोहतरम नाज़रीन इकराम, सामईन इकराम, आपने देख लिया 3 मिनट इसको दे दिया गया, लेकिन इसकी हिम्मत जुर्रत जरा भी नहीं हुई कि तरावी के मसले पर ये अहले सुन्नत का मुकम्मल मौक़िफ़ बता सके। ये इस लायक इस काबिल है भी नहीं। ये एक महदूद सोच, महदूद इल्म का फिरका है जिसे हनफियती अहले सुन्नत नजर आती। अब आइए आपका ये नाचीज भाई नदीम खान इंशाल्लाह आज इस मसले में, वैसे तो 1 मिनट कम पड़ेगा क्योंकि आधा मिनट से ऐसे ही गुजर चुका है और हम वादा खिलाफी नहीं करेंगे। ये मिनट में हमसे जितनी बात हो सही करेंगे, फिर इसके बाद अगले मिनट में हम हमारा मुकम्मल मौक़िफ़ बयान करेंगे। कि अहले सुन्नत का जो मुकम्मल मौक़िफ़ तरावी के मसले में है वो ये है कि ये जो नमाज है क़यामुल लैल की नमाज, रात की नमाज जो इशा और फज्र के दरमियान पढ़ी जाती है, और ये नमाज तहज्जुद की नमाज है जिसे रमजान में मुकद्दम करके तरावी कहा जाता है। और ये सुने सामीन किराम, मैंने इतने बुजुर्गों का हवाला दिया था, इसका जवाब अभी तक नहीं दिया। और मआद अल्लाह रब्बिल आलमीन, इसने इन असलाफ को क्या कहा है, मुर्जिया कहा है। और सुने इसकी हालत तो देख ले कि तरावी के ऊपर अपना मुकम्मल मौक़िफ़ पहले तवाई नहीं बोला कि तरावी है क्या, कितनी रकात है, इसका कुछ नहीं, बल्कि ये मजहूल ऐसे ही रह गया। और मैं चैलेंज के साथ कहता हूं कि ये ऐसे ही क़यामत तक भाग करेगा। मैंने तमाम का मौक़िफ़ को साबित कर दिया और कितनी रकात है, 20 रकात तरावी, वो भी मैंने साबित कर दिया। अब इसको चाहिए था कि ये अपना दावा बोले कि तरावी के ऊपर कितनी रकात है, लेकिन ये कभी जिंदगी में नहीं बोलेगा। आए जब मैंने दावा कर दिया तो अपने दावे के ऊपर अब मैं हदीसें पढ़ता हूँ। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अखबरना इब्नु अबी ज़िबिन अन यज़ीद बिन खुसैफा अन सईद बिन यज़ीद क़ाल कानू यक़ूमून अला अहद उमर बिन ख़त्ताब रज़ियल्लाहु अन्हु फी शहर रमज़ान बि20 रकातन, यानी कि ये यज़ीद बिन खुसैफा कहते हैं कि हम हज़रत उमर बिन ख़त्ताब रज़ियल्लाहु अन्हु बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन इकराम, जैसे मैं बताया था मेरा मुकम्मल मौक़िफ़ 1 मिनट में पूरा नहीं होगा, तो मैं वहीं से बात अपनी शुरू करता हूँ जहाँ से मैंने छोड़ा था। और ये बोला मेरी बात का जवाब नहीं दिया, इसकी हर बात का जवाब दिया जाएगा, इसके धोखे खोल खोल कर बयान किए जाएंगे। कि तहज्जुद की वो नमाज जो रमजान में अव्वल वक्त इशा के बाद या ताखीर से पढ़ी जाती है और लंबे लंबे क़याम किए जाते हैं, उसकी सिफत का नाम तरावी रखा गया। तरावी लफ्ज कुरान हदीस में नहीं है, बल्कि मुहद्दिसीन ने उसकी सिफत पर नाम दिया है। इसलिए इमाम बुखारी ने सही बुखारी में किताबुत तरावी बाब बांध कर हज़रत आयशा की 8 लाख वाली हदीस लाई है। तो अहले सुन्नत के वहाँ ये वही तहज्जुद की नमाज है जो रमजान में बाजमात इशाबाद या आधी रात को पढ़ी जाती है। इशाबाद इसलिए पढ़ी जाती है ताकि मजबूर लोग, ज़ईफ लोग, बूढ़े, बच्चे, औरतें और बिजी लोग, ये तमाम लोग ही इस फजीलत को हासिल कर लेने, रमजान का कयाम, रमजान के रोजे जिससे रखा सवाब की नियत से उसके पिछले गुनाह माफ, इस नियत से इस फैसिलिटी को हासिल करने के लिए ये किया जाता है। मेरा 1 मिनट खत्म हुआ, अगले मिनट में बात बताऊंगा। हाँ शुरू करो। अल्हम्दुलिल्लाह वहदा वस्सलातु वस्सलामु अला मल्ला नबी बाद अम्मा बाद। इसने देखे सामीन किराम, इसने कहा है कि तरावी और तहज्जुद ये तीनों नमाज को नबी आप एक मानते हो ना, कि वितिर, क़यामुल लैल, ये तीनों नमाज एक है। फिर कहता है कि ये साबित नहीं है, हालांकि इस यहूदी ने कुरान के ऊपर झूठ बोला है। इन तीनों को एक ही मानता है। नदीम को यह हक है कि वो चाहे तो इनकार कर सकता है, लेकिन कभी जिंदगी में इनकार नहीं कर सकता, क्योंकि वितिर, क़यामुल लैल, तरावी, तीन को भी एक ही नमाज मानते हैं। हालांकि कहता है कि ये कुरान से साबित नहीं, जबकि कुरान में अल्लाह इरशाद फरमाता है वमिनल लैली फतहज्जद बिही नाफिलतन लक, सदक़ल्लाहुल अज़ीम। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने तहज्जुद का नाम अल्हम्दुलिल्लाह कुरान से साबित है, बकौल इनके कि तीनों एक ही नमाज है, बकौल एक ही नमाज, इसका कुरान से साबित हो जाता है। आइए झूठ बोलता है
कहते हैं कि एक मेरे पास फतावा सनाइया है, कहते हैं जो शख्स रमजानुल मुबारक के ईशा के वक्त नमाज तरावी पढ़ ले वो फिर आखिर रात में तहज्जुद कर सकता है नहीं? मोहतरम नाज़रीन इकराम, जैसा हमने बताया था कि तहज्जुद की वो नमाज जो रमजान में मुकद्दम करके पढ़ी जाती है, जैसे तरावी, इसकी सिफत के ऊपर कहते हैं। ये तहज्जुद की ही नमाज है, ये वित्र की नमाज है, जिसे हम उसकी सिफत के एतबार से तहज्जुद भी कहते हैं, उसकी सिफत के एतबार से तरावी भी कहते हैं। तहज्जुद के मसले में हुआ ये है कि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सहाबा इकराम लंबे लंबे कयाम करते थे, तो इतने लंबे कयाम करते थे कि इतनी ताकत हम में नहीं, और इससे अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सहाबा को भी रोका है, उम्मुल मोमिनीन को भी रोका है। इसलिए बाद की उम्मत ने, बाद के लोगों ने, नबी और सहाबा के जमाने के बाद के लोगों ने क्या किया कि कयाम की तादाद को कम किया, कयाम की जो मिकदार है उसको कम करके रकातों की तादाद बढ़ा ली। यानी जैसे 8 रकात हम पढ़ते हैं और उसमें 2 रुकू पढ़ते हैं तो एक पारा होगा 16 रुकू का। तो बाद के लोगों ने क्या किया कि एक रुकू किया तो वो 16 रकात हो गई, किसी ने पौन किया तो 20 हो गई, किसी ने आधा किया तो 24 हो गई। तो इस तरह 48 रकात तक लोगों ने पढ़ा। यानी अहले सुन्नत ने इसकी रकातों की तादाद बढ़ाई, क्योंकि ये नफिल नमाज है, इसकी रकातों को कम भी किया जा सकता है और बढ़ाया भी जा सकता है। मेरा 1 मिनट खत्म हुआ, फिर आगे बात करता हूँ। अल्हम्दुलिल्लाह वहदा वस्सलातु वस्सलामु अला मन ला नबी जबाद अम्मा बाद। नदीम ने अपनी बात को अभी तक दावे को साबित नहीं किया, और जैसे कि मैंने कहा कि कुरान से ये साबित है, अभी तो इसने इनकार कर दिया है कि इसका जिक्र में कहीं भी कुरान हदीस में नहीं है, जबकि इसने खुद अपनी गंदी जुबान से तस्लीम किया कि तीनों एक ही नमाज है, और कुरान से मैंने दिखाया मिनल लैली फतहज्जद बिही नाफिलतन लक, तहज्जुद का लफ्ज आया कुरान में, इससे इनकार किया था। अब सुने फतावा, और ये कहता है कि एक ही नमाज है। कहते हैं फतावा सनाइया में लिखते हैं, सफा नंबर 682 के ऊपर लिखते हैं, पढ़ सकता है तहज्जुद का वक्त ही सुबह से पहले का, अव्वल शब में तहज्जुद नहीं होती। इसका मौलवी इसको लात मार रहा है। अब सुने सामीन, इसने अभी तक तरावी के ऊपर अपना दावा नहीं बोला है कि तरावी कितनी रकात है, और ये कभी जिंदगी में नहीं बोलेगा। ये जितनी जायज जो रकात है, मैंने पहले ही बताया कि अहले सुन्नत का इजमाई मसला है, तो 20 रकात है, उससे जो जायज पड़ता है उसमें हमारा कोई इख्तिलाफ नहीं, और इसी को अपनाया है। हाँ, तो मोहतरम नाज़रीन इकराम, तहज्जुद की वो नमाज जो हम जिसे तरावी कहते हैं और जिसे जो वित्र की नमाज भी कहते हैं, और तीनों नमाज एक है। असल में ये मसला ऐसा है जिसको ये समझ नहीं पाए, ये नमाज एक ही है, इसकी कैफियत में फर्क है। ये कैफियत की फर्क को नमाज का फर्क समझ लेते हैं। जैसे मैंने बताया गया है, हमारे असलाफ ने कयाम को छोटा किया, रकातों की तादाद बढ़ाई। तो इमाम तिरमिज़ी रहमतुल्लाह फरमाते हैं कि मक्का के लोग 20 पढ़ते थे और मदीना के लोग 41 रकात पढ़ते थे। यानी ये इनका जो दावा है कि इस पर इजमा था, ये झूठ है, झूठ का पुलिंदा है। मदीना के लोगों ने खुद इनके 20 के दावे को बातिल कर दिया कि वो 41 पढ़ते थे। तो मालूम हुआ कि वो तहज्जुद की नमाज जो 8 रकात है, वो रमजान में लंबे लंबे कयाम करके नबी 8 रकात पढ़ते थे। बाद के लोगों ने फजीलत को हासिल करने के लिए कयामों की तादाद, कयाम की मिकदार कम की, रकातों की तादाद बढ़ाई। तो इसलिए कि मुस्तहब नफिल नमाज है, और हम इसके मुनकिर नहीं है, जैसे कि बोलते हैं कि ये 20 के मुनकिर है। नहीं, जो लोग बोलते हैं झूठ बोलते हैं, 20 के मुनकिर नहीं है। हम बोलते हैं 8 सुन्नत है, 8 के बाद तुम जितनी पढ़ो सब नफिल है। नदीम ने कहा तीनों एक ही नमाज, और इसने कहा था ये कुरान से साबित नहीं है। सामीन सुना, मैंने कुरान से दिखाया था मिनल लैली फतहज्जद बिही, तो कुरान से तहज्जुद साबित होगी ना। तीनों एक ही नमाज, इसने कहा था कुरान से साबित नहीं, हदीस से साबित नहीं है। बाद के लोगों ने जाके झूठ बोला था इसने, और इसने कहा था कि 41, हम 41 के मुनकिर नहीं है। इसने कहा तीनों नफिल नमाज है। मैंने इमाम नववी शाफी के हवाले से कहा, इमाम गजाली के हवाले से कहा, और इसी तरीके से और कई असलाफ है जिन्होंने इसकी को कहा है सुन्नत मुअक्कदा कहा है। इसने कहा था कि नफिल नमाज है। हालांकि इसकी दलील किसी असलाफ से अपने दावे को साबित किया क्या? किसी से भी अपने दावे को साबित नहीं किया। कितनी रकात पढ़ने का कायल है, उसका हुक्म क्या है, इसको बयान किया क्या? नहीं बयान किया। अपनी बात के ऊपर दलील क्या दी, पेश किया क्या? नहीं। मैंने कहा मैं जायद का मुनकिर नहीं हूँ, जायद अगर कोई पढ़ता तो वो नफिल है, इसमें कोई परेशानी की बात नहीं है। वरना अजमा सहाबा अला अन्ना तरावी 20 रकात। तो मोहतरम नाज़रीन इकराम, हुआ कंफ्यूजन यही कि तहज्जुद की वो नमाज जो 8 रकात है जिसे उम्मत नफिल मानती है, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इसकी पाबंदी की, इसकी तालीम दी, बाजमात पढ़ाकर सहाबा को बताया। फिर सहाबा इकराम ने इसे पूरा महीना बाजमात पढ़ा, उम्मत पढ़ती आई, और बाद में हुआ ये कि लोगों ने इसके कयाम की मिकदार को कम किया, रकातों की तादाद बढ़ाई। तो कुछ जाहिल किस्म के, अजहल किस्म के, जिन्हें अहले सुन्नत का मौक़िफ़ नहीं समझता, वो जाहिल समझने लगे कि 8 रकात तरावी नहीं बल्कि 20 रकात ही है। 20 रकात ही है, ऐसा किसी अहले सुन्नत का मौक़िफ़ नहीं है। इस पर सबका इख्तिलाफ है, कोई 12 बताता है, कोई 16 बताता है, कोई 20 बताता है, कोई 24, कोई 41। हम ये कहते हैं कि अहले सुन्नत के नजदीक 8 रकात तरावी सुन्नत है,
اس کے بعد جتنی پڑھی جائے وہ مستحب ہے. اس کی تعداد کو بڑھایا بھی جا سکتا ہے، کم بھی کیا جا سکتا ہے، ہم اس کے منکر نہیں ہیں. یہ 20 والے 8 کے منکر بنتے ہیں، جھوٹ بولتے ہیں ہم 20 کے منکر ہیں. اس نے الزام لگایا تھا ہم پر. ہم بولتے ہیں 8 کے بعد جتنی پڑھے مستحب ہے، لیکن یہ قذاب 20 پڑھ کے 8 کا منکر بنتا، سنت کا، نبی کی سنت کا منکر بنتا. الحمدللہ وحدہ والصلاۃ والسلام علی من لا نبی بعدہ، اما بعد. سامعین کرام، سنا آپ نے جیسے کہ ندیم نے ابھی اس سے پہلے کہا تھا کہ یہ نفل نماز ہے، پھر یہ کہتا ہے کہ 8 رکعت پڑھنا سنت ہے. اتنا جھوٹ بولتا ہے جس کا کوئی حد نہیں. حالانکہ میں نے اس کو قرآن سے ثابت کیا تھا، اس کا جواب ابھی تک نہیں آیا. اور یہ جو 8 رکعت پڑھتے ہیں یہ تہجد کی نماز ہے، اس طرح ہماری کوئی بات ہے ہی نہیں ہے. کسی ایک اہل سنت نے یہ کہا کہ تراویح 8 رکعت ہے، ایک دلیل لے کر کیا کوئی زندگی میں کبھی زندگی میں پیش نہیں کرے گا. میں نے مسند ابن الجعد کی صحیح روایت پڑھی تھی، تمام راوی بخاری مسلم کا راوی ہے، ایک ایک راوی سے اس کا انکار نہیں کیا. اب یہ جو 8 رکعت کی دلیل پیش کرتا تھا اس دلیل کو تو ذرا پیش کرے، 8 رکعت کی دلیل تو لے کر کے آئے. میں زندگی بھر چیلنج کرتا. چلے میں اپنی بات کو ثابت کرنے کے لیے ان ابی بن کعب ان عمر رضی اللہ عنہ ان يصلي بالناس في رمضان فقال ان الناس يصومون النار ولا يحسنون. بسم اللہ الرحمن الرحیم. محترم ناظرین کرام، امید کرتا ہوں آپ کو بات سمجھ میں آئی ہوگی کہ تہجد کی وہ نماز جسے ہم تراویح کہتے ہیں اور جسے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے وتر کہا، یہ تینوں نمازیں ایک ہی نماز ہے. جیسے ظہر کی نماز ایک ہے، عصر کی نماز ایک ہے. جب ہم اسے سفر میں پڑھتے ہیں تو اس کو قصر کہتے ہیں اور 2 رکعت پڑھتے ہیں. اب کوئی جاہل اس کے جیسا بولے کہ نہیں ظہر کی نماز الگ ہو گئی اور سفر کے قصر الگ ہو گئی، تو کیا ظہر بھی پڑے گا وہ اور قصر بھی پڑے گا؟ کیونکہ الگ ماننا ہے تو پڑھنا پڑے گا. اب ہونا تو یہ چاہیے تھا کہ ان جاہلوں کو بتانا تھا کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک ہی رات میں تراویح تہجد دونوں پڑھی ہے، جب تو الگ ہوگا. ورنہ صرف ایک ہی نماز پڑھی ہے اور اس کے طریقے الگ الگ ہیں، تو یہ کیفیت کا فرق ہوگا جو ان جیسے اجہلوں کو سمجھا نہیں. مدرسے میں پتہ نہیں کیا جھک مارتے رہتے ہیں کہ نماز ایک ہی ہے، کیفیت کا فرق ہے. کیفیت کے فرق کے ہم منکر نہیں ہیں، ہم نے کبھی نہیں کہا کہ کیفیت میں فرق نہیں ہے. ان جاہلوں نے سمجھا ہی نہیں، یہ ہم پہ الزام لگاتے کہ یہ ہم ایسا بولتے ہیں. نہیں، 8 رکعت تراویح جسے ہم تہجد کی نماز کو تراویح کہتے ہیں، لمبے لمبے قیام کرنے کی وجہ سے. الحمدللہ وحدہ والصلاۃ والسلام علی من لا نبی بعدہ، اما بعد. اپنی بات پر کوئی دلیل پیش کیا نہیں، اس سے کہا تھا قرآن سے ثابت نہیں ہے. میں نے ومن اللیل فتہجد بہ کے لفظ دکھائے تھے. اپنی بات کے اوپر کوئی اسناد کا حوالہ پیش کیا نہیں. شیعہ والا دعویٰ لے کر کے آیا، شیعہ والا دعویٰ نہیں چلے گا ہمارے پاس. اہل سنہ کا دعویٰ لو. اور صبح ہم دیکھتے ہیں، ہم روایتیں پڑھتے چلے جاتے. کان ابی بن کعب یصلی بالناس فی رمضان بالمدینہ 20 رکعۃ ویوتر بصلاۃ. مصنف ابن ابی شیبہ کہتے ہیں اسنادہ صحیح ورواۃ ثقات. 20 رکعت تراویح 8 رکعت کی دلیل کبھی زندگی میں نہیں آئی. اور کوئی ایک بتا دے ایسا مائی کا لال کسی ایک مسجد میں 8 رکعت تراویح پڑھی گئی ہو انگریز کے دور سے پہلے ہندوستان کے اندر، کوئی ایک مسجد بتا دے. کبھی زندگی میں یہ اہل حدیث پیش نہیں کر سکتے ہیں. آئے ہم دوسری روایت کو دیکھتے ہیں. کانوا یقومون علی عہد عمر بن الخطاب رضی اللہ عنہ فی شہر رمضان. جیسا کہ آپ جانتے ہیں، اس سے تو جرأت ہمت نہیں ہوتی مکمل موقف پر، اور جب ہم نے بتایا تو اس کا جن جا گیا. اب یہ بیچارہ اللہ کے نبی کی حدیث کے عربی قرآن پڑھیں گے زبان مروڑ مروڑ کے ان کے حلق کے نیچے نہیں اترے گا. میں نے خود کہا کہ تہجد کی نماز ہے، تہجد کی نماز کا تو میں نے انکار کیا ہی نہیں، تو بولے نے تہجد کا انکار کر دیا اور قرآن کی آیت پیش کیے جا رہے. یہ تہجد ہی کی نماز ہے. تراویح جس کو کہا جاتا ہے رمضان میں ایک ہی نماز ہے. میں نے اس کی کیفیت بتا دیا، مکمل بتا دیا. بولتا دعویٰ پیش نہیں کیا. اتنا بڑا جاہل ہے. بخاری کیا پتہ مدرسے میں پلٹ کے کیا جھک مارتے، استاد پڑھاتے ہوئے پیشاب کرنے بھاگ جاتے ہوں. امام بخاری نے کتاب التراویح باب بانا ہے. جب محدث کوئی باب باندھتا ہے، محدث کا دعویٰ ہوتا ہے. وہ کتاب جو قرآن کے بعد سب سے اچھی ہے، اس میں باب بانا گیا کتاب التراویح، اور اس میں حضرت عائشہ کی 8 رکعت والی لائی گئی ہے. ما کان یزید فی رمضان ولا فی غیرہ 11 عشرۃ رکعۃ، کہ اللہ کے نبی رمضان اور غیر رمضان میں 11 رکعت سے زیادہ نہیں پڑھتے. دعویٰ کیا امام بخاری نے، دلیل نہیں ہے. اب دیکھیں، اس نے کہا تھا کہ تہجد تراویح قیام اللیل یہ تینوں ایک ہی رکعت تھا اور یہ قرآن سے ثابت نہیں ہے. میں نے کہا پھر تو تہجد قرآن سے ثابت ہے نا، پھر تو اس کا منکر ہے. اب سنیں، اما عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا کی روایت کے اوپر بھاگ گیا. حالانکہ اما عائشہ ابھی اس نے اپنا دعویٰ نہیں کیا کہ میں اتنی رکعت پڑھتا ہوں. اما عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا سے وہ سوال ہے ہی نہیں تھا، بلکہ اما عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا سے جو سوال تھا وہ کمیت کے بارے میں پوچھا نہیں گیا تھا، کیفیت کے بارے میں پوچھا گیا تھا. اس کو شاید معلوم نہیں ہے کم اور کیف کس کو کہتے ہیں.
दूसरी बात सुने, अपनी बात पर एक भी दलील पेश नहीं किया, हालांकि मैं उसका जवाब इंशाअल्लाह दूंगा। आगे चलते हैं। कानू यकून अला अहदी उमर इब्न खत्ताब रज़ियल्लाहु अन्हु फी शहरी रमज़ान फी इश्न रकातन व कानू यक़रऊन बिल बीन व कानू यतवक्कऊन अला इसीजिम फी अहदी उस्मान इब्न अफ़्फ़ान रज़ियल्लाहु अन्हु मिन शिद्दतिल क़ियाम। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मोहतरम नाज़रीन, जब मैंने सही बुखारी से दावा पेश किया कि इमाम बुखारी ने किताब तरावी बाब पाना, मैंने शुरू में कहा था कि तहज्जुद की नमाज को तरावी नाम जो दिया है वो मुहद्दिसीन ने दिया है, इसको समझा नहीं इल्मी बात। तो इमाम बुखारी ने बाब पाना किताब तरावी और शिया राज़ी 100% इसका इनकार करेगा। अब ये कहता है कि हज़रत आयशा की हदीस में कैफा लफ्ज है, कैफियत के ताल्लुक से है, कमियत के ताल्लुक से नहीं। इतना बड़ा जाहिल है कि इसको नहीं मालूम कि कैफा का लफ्ज कमियत के लिए भी इस्तेमाल होता है। जैसे कि सुनन अल कुबरा की रिवायत में बाकायदा वही रावी थे, वही सनद, वही मतन लफ्ज है कम सलातु रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। गलत है यार, वहाँ पर लफ्ज क्या है? कम लफ्ज है कम। मेरी वीडियो है यूट्यूब पर बाकायदा सनद कम लफ्ज है उस हदीस में, और सुनन अल कुबरा की रिवायत है। देखिए जैसे कम लफ्ज है उसमें, और कम और कैफा दोनों एक ही माना में आता है, कैफियत में दोनों चीजें दाखिल है। तू ये बोल दे सुनन अल कुबरा में कम वाली रिवायत अल्फाज के साथ नहीं है। मैं इसी वीडियो के साथ स्कैन लगाऊंगा। अल्हम्दुलिल्लाह वहदा वस्सलातु वस्सलामु अला मन ला नबी जवादा अम्मा बाद। सुने, ये अहले हदीस से बुलाते हैं जो कहते हैं सलातु रसूलुल्लाह, वो इनको इबारत तक पढ़ने नहीं आता है, वो जाहिल लोग, और कहता है कि सुनन कुबरा बैहक़ी में और दोनों एक ही माने में आता है। मैंने कहा उसकी अरबी इबारत पढ़, उसकी सनद पढ़, नहीं पढ़ सका। सुने, अब जो 8 रकात जो तरावी के बारे में, जो नमाज के बारे में है, उसके बारे में आए हम देखते हैं मुहद्दिसीन किराम क्या फैसला सुनाते हैं। अपनी बात सब अपने पेट की बात लेकर के चलते हो, आए देखते हैं मुहद्दिसीन किराम का क्या फैसला है। ये इसी तरीके से झूठ बोलते हैं। हाफिज इब्न अब्दुल बार रहीमहुल्लाह मालिकी मसलक के, वो फरमाते वो हाजा कुल्लू यशहदु बि अन्न रिवाया बि इहदा अशरा रकातन वहमुन व गलतुन। ये जितनी जो रिवायत है जो 8 रकात वाली है, 11 रकात वाली है, वो वहम है, गलत है। ये तमाम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। देखो, मैंने सुनन अल कुबरा कहा, इनने बहकी लगा दिया। सुनन अल कुबरा लिल निसाई की रिवायत है कि अखबरना अम्र इब्न अली क़ाल हद्दसना अब्दुर्रहमान क़ाल हद्दसना मालिक अन सईद अन अबी सलमता क़ाल सालतु आयशा रज़ियल्लाहु अन्हा कम सलातु रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम क़ालत मा कान रसूलुल्लाह। ये देख, इस पे कम लफ्ज सुनन अल कुबरा में आया है कि अल्लाह के नबी कितनी रकात पढ़ते थे। ये कमियत के लिए ही लफ्ज इस्तेमाल होता है। मैं आपको टाइम दे रहा हूँ, आपको फिर से अब आपने देखा कि जब हदीस में कम लफ्ज आ चुका है, और इन जाहिलों को मालूम नहीं, इनको सब बुखारी की रिवायत मालूम थी, वो भी अहले हदीस ने बताए थे, इनको हदीस से कोई लेना देना है नहीं कि सुनन अल कुबरा में लिल निसाई में ये रिवायत है जिसमें कम लफ्ज है। ये जो बोलते हैं ना कमियत का नहीं आया, यहाँ कम आ गए, कमियत के लिए ही था। और हजरत आयशा फकीह हैं और वो समझ सकती हैं कि यहाँ किस बारे में सवाल किया गया है। अल्हम्दुलिल्लाह वहदा वस्सलातु वस्सलामु अला मन ला नबी जबाद अम्मा बाद। सामीन किराम, मैंने नदीम से कहा कि इबारत फिर से पढ़े, नदीम में इबारत नहीं पढ़ी क्योंकि इसको इबारत पढ़ने ही नहीं आती है। ये जाहिल मुअर्रब किताब लेकर के भी सामने बैठे तो भी नहीं पढ़ सकते। अब इसने कहा है कि कैफा और कम ये तमाम एक ही माने में आते हैं। मैं इससे पूछता हूँ कैफा कितने माने के लिए आता है, माने को बयान करे। कैफा कितने माने के लिए आता है वो बयान करे। और दूसरी बात, अम्मा आयशा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा की जरा रिवायत जरा आगे तो पढ़े, जिसके अल्फाज बताते हैं अन हुस्निहिन्ना व तूलिहिन्ना के अल्फाज बताते हैं कि ये कैफियत के बारे में पूछा, कितनी लंबी लंबी होती थी, कितनी अच्छी होती थी। और सुने, इसमें रमजान में और गैर रमजान में बात चल रही है। रमजान पर अल्लामा पपलू साहब उस इबारत को बगैर पढ़े आपको आगे नहीं निकले दूंगा मैं। और कैफा कितने माने के लिए आता है और कम कितने माने के लिए आता है, कम का इस्तेमाल कम होता है। जैसे कि इन्होंने शियों की तरह सही बुखारी की हदीस पर एतराज किया था, हजरत आयशा की समझ और फहम पर एतराज किया था और कहा था नाउजुबिल्लाह कि कैफा से सवाल था, यानी कैफियत पूछी गई थी और हजरत आयशा ने कमियत बता दी। नाउजुबिल्लाह, ने हजरत आयशा को समझा ही नहीं सवाल और गलत जवाब दे दिया। तो दूसरी हदीस सुनन अल कुबरा लिन निसाई में कम के साथ है कि कैफा की जगह वहां कम आया तो मसला हल हो गया कि कमियत के ताल्लुक से ही सवाल था। इमाम अब्दुल वलीद सुलेमान बिन खलफ 474 हिजरी मतवफ़ा क्या लिखते हैं इस हदीस की शरह में, यानी कैफा ये कम के माना में ही आता है।
دیکھو کیا خطرناک جوتا مارے محدثین نے کہ ان جاہلوں کو سمجھتا نہیں، ان کو حدیث بھی نہیں معلوم سنن الکبریٰ کی. وہ طاہر گیاوی جاہل کو بھی نہیں معلوم، وہ لکھنے بیٹھ گیا کہ نہیں یہ کیفا نہیں، کم میں آنا چاہیے تھا، کم نہیں کیفا. ان کو عربی بھی نہیں آتی، ان کو حدیث بھی نہیں آتی، ان کو حدیث معلوم بھی نہیں. ندیم خان ان کو بتا رہے سنن الکبریٰ میں کم کے ساتھ ہے تو یہ بھاگ رہا ہے، پڑھنا نہیں آتا ہے. ارے تیرے کو آتا ہے تو کم میں ہے نا حدیث. والسلام علی من لا نبی بعد اما بعد. میں نے پوچھا کیسا کتنے معنی کے لیے آتا ہے، ندیم نے نہیں بتایا اور سالو کر رہا. ارے جاہل سالے تجھے تو نہیں بولوں گا میں، جاہل کہیں کا پہلے اس لفظ کو اوپر ہے اور یہ بھی اس کا حوالہ دے رہا ہے، وہ بات عربی میں ہے. میں نے کہا عربی عبارت کو پڑھنا پڑے گا، جب تک کہ تو عربی عبارت کو نہیں پڑھے گا بات سمجھ میں نہیں آئے گی. اور میں نے کہا جو یہ 8ویں قد کی بات ہے اس کو محدثین کرام میں نے حافظ ابن عبد البر کے حوالے سے الاستذکار کے حوالے سے کہا تھا کہ وہذا کلو یشهد بان الروايه باحدى عشرة ركعه وهم وغلط. یہ جتنی جو روایتیں 8 رکعت 11 رکعت کے بارے میں ہے وہ کیا کہتے ہیں وہم ہے اور غلط ہے. اور امام بیہقی رحمہ اللہ نے خود اس بات کی تکبیت دی ہے. سنیں امام بیہقی رحمہ اللہ فرماتے شروع زمانے میں یقومون علی 11 رکعت، اس کے بعد میں ثم یصلی. بسم اللہ الرحمن الرحیم. محترم ناظرین اکرام، جیسا کہ ابھی ہم نے حدیث کے الفاظ دکھا دیے، کیفا پہ انہوں نے اعتراض کیا تھا، ہم نے دوسری روایت میں سنن الکبریٰ میں کم دکھا دیا، ان کو سانپ سونگ گیا. اب یہ حضرت عائشہ کی سمجھ پر اعتراض کرتے تھے اور اس نے پھر ایک جھوٹ بولا تھا، اس میں دھوکہ مغالطہ کہ اس نماز کے طول اور حسن و خوبی کا حال مت پوچھو. تو بھائی یہ کیفیت ہی ہوئی. وہ تہجد کی نماز جو رمضان میں پڑھی جاتی ہے، لمبے لمبے قیام کیے جاتے ہیں، یہ اس کی کیفیت ہی حضرت عائشہ بتا رہے ہیں. اور کیفیت میں کمیت اور کیفیت دونوں داخل ہیں، یہ ائمہ نے بھی بتایا ہے. لیکن تم ٹھہرے جاہل، تم کو تو سب تمہارے مسلک پڑتا ہی تم نے پڑھے ہو، دوسرے تو تم پڑھتے ہی نہیں. جیسے میں نے ابھی ان کے امام کا حال بتایا تھا، اور ان کے طاہر گیاوی نے خود لکھا ہے کہ ساحل نے آ کے حضرت عائشہ سے سوال کیوں کیا. وہ اسی لیے کیا کہ اسے 11 مہینے کی تہجد کا علم معلوم تھا. 12ویں مہینے یعنی رمضان میں اللہ کے نبی تہجد کیسے پڑھتے تھے، اس میں کمی زیادتی کرتے تھے، سوال پوچھنے آیا تھا. اس لیے حضرت عائشہ نے نفی کر دی، رمضان 11 رکعت سے زیادہ نہیں پڑھتے تھے. والسلام علی من لا نبی بعد اما بعد. سامعین کرام دیکھیں ابھی تک ندیم نے عبارت نہیں پڑھی کیونکہ اس کی عبارت پڑھنے ہی نہیں آتی اس جاہل کو. میں نے پوچھا کیسا کتنے معنی کے لیے آتا ہے، ندیم نے بتایا کیا نہیں بتایا، کبھی زندگی میں نہیں بتایا. اور عبارت کو جو غلط پڑھ کر کے بھائی وہ اہل حدیثوں کے مناظر تمہارے کو شرم نہیں آتی، عبارت پڑھنے نہیں آتے چلے بات کرنے کے لیے. میں نے کہا جس کا تمہیں حوالہ دے رہا اس کی عربی عبارت ہمارا پیش کرنا نہیں. اور سنے میں نے کہا تھا کہ وہ کیفیت کے بارے میں پوچھے نہیں ہے بلکہ کمیت کے بارے میں نہیں پوچھے بلکہ کیفیت کے بارے میں. اور سنے اس میں یصلی اربعا جملہ نقل کو نہیں کرتا ہے. یہ یہودی لوگ یہی کہتے ہیں نا افتؤمنون ببعض الکتاب وتکفرون ببعض، قرآن کی بات آئے تو اوپر ایمان لاتے ہیں اور بعض کو ماننے سے انکار کر دیتے ہیں. یہی ان کا حال ہے. ٹھیک ہے. اور اس میں یصلی اور 3 رکعت وتر کا نماز ہے، 3 رکعت وتر ہے. سنے لیکن یہ پڑھنے کے قائل ہے 1 رکعت. تو ان جاہل خود اس حدیث کے اوپر عمل نہیں کرتے ہیں. حالانکہ میں نے جو بتا دیا جو 11 رکعت ہے اس کے بارے میں جو یہ کہتے ہیں وہ وہم و غلط ہے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. بسم اللہ الرحمن. حضرت عائشہ کی حدیث کے بارے میں علامہ محمد خطاب السبکی کیا نقل کرتے ہیں، یعنی رمضان کی راتوں میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی نماز کیسی تھی اور کتنی رکعات والی تھی. اس کی دلیل یہ ہے کہ حضرت عائشہ نے پہلے تعداد ہی کو بیان کیا پھر صفت کو بیان کیا. یہ بھی احتمال ہے کہ سوال صرف صفت کے بارے میں ہوا ہو جیسا کہ کیف سے ظاہر ہوتا ہے. تو حضرت عائشہ نے اس کا جواب دیا اور اس کے لوازم میں سے ہے کہ تعداد بھی بیان کی جائے. اتنے بڑے ائمہ بتا رہے ہیں کہ حضرت عائشہ بہت بڑی فقیہ ہیں. یہ جاہل اندھے مقلد حنفی ہے جن کو نہیں سمجھتا کہ کیف کا لفظ دونوں کے لیے استعمال ہوتا ہے، تعداد کے لیے بھی اور کیفیت کے لیے بھی. تو حضرت عائشہ بہت بڑی مجتہد تھی، فقیہ تھی، مکہ کی مفتیوں میں شمار ہوتا تھا. صحابہ اکرام فتوے پوچھتے تھے، مسائل آ کے پوچھتے تھے. حضرت عائشہ نے صحیح جواب دیا، ان کو نہیں سمجھا. اس سے بڑے امام نے خود کہا ہے کہ کیف دونوں معنی میں استعمال ہوتا ہے، کمیت میں بھی اور کیفیت میں بھی. اب توبہ کر، ایمان لا اور مان کے حضرت عائشہ کی حدیث 8 رکعت والی ہے تراویح کی. الحمدللہ وحدہ والصلاۃ والسلام علی من لا نبی بعد اما بعد. سامعین کرام ندیم اتنا بڑا مجموعہ محض ہے کہ اسلاف کے حوالے دے رہا ہے لیکن ان کی عربی عبارت ہوتی ہے، ان کی کتاب اردو نہیں ہوتی. پتلو جب تک کہ تو عربی عبارت نہیں پڑھے گا، جب تک کہ تو عربی عبارت نہیں پڑھے گا، جب تک کہ بات سمجھ میں کھل کر کے نہیں آئے گی، کیونکہ تو حدیث میں دھوکہ نہیں کرتا ہے. اب سنیں
बात तरावी के ऊपर थी। किसी एक अल्फाज में ला करके दिखा देने कि उस हदीस में तरावी का लफ्ज है, किसी एक हदीस में नहीं है। मैंने पूछा था कैफा का माना क्या होता है, कैफा कितने माने में मुस्तआमल है, इससे बताया ही नहीं और अब तक नहीं बताएगा। मैंने इबारत पढ़ने के लिए कहा था, इबारत पढ़ने के लिए इबारत भी नहीं पढ़ा और ये झूठ बोलता है और 3 रकत भी है। ये शुरू से ही 3 रकत मुनकिर है इसके। और मुहद्दिसीन की बात को लेकर के इनके पास कोई एक हदीस अपने अमल पर नहीं है जिसको पेश करे तो उसमें लिखा हो साहब। हाँ जी, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन इकराम, अब दोनों चीजें आपके सामने साबित हो गई कि कैफा और कम दोनों एक ही माना में इस्तेमाल होता है। कैफियत और कमियत जैसे कि आइम्मा के हवाले मैंने दे दिया और इस पर अल्हम्दुलिल्लाह किताब मसनून रकात तरावी बहुत 400 पेज की बड़ी ज़ख़ीम किताब छापकर शाया भी कर दी गई 2 साल पहले और इसमें सब दलाइल मौजूद हैं। और जैसा कि साबित हुआ कि तरावी जो है वो तहज्जुद की नमाज ही को हम कहते हैं। और ये जो जितने सवाल कर रहे 1 रकात पढ़ते 3 रकात पढ़ते वित्र, तो ये बात वहीं पर आ जाती है हम नदीम खान की कि भाई एक ही नमाज की अलग अलग कैफियत है। ईशा के बाद से लेकर फजर के दरमियान तक जो वित्री की नमाज हम साल भर पढ़ते हैं उसे 1 रकात भी पढ़ते हैं, ये उसकी कैफियत है। 3 रकात पढ़ते हैं, उसकी कैफियत है। 8 रकात तहज्जुद पढ़ते हैं, उसकी कैफियत है। 11 रकात तरावी पढ़ते हैं, उसकी कैफियत है। उसमें 8 रकात तरावी पढ़ते हैं, 3 वित्र पढ़ते हैं, कैफियत है। वो नमाज एक ही है, क्योंकि अल्लाह के नबी ने फरमाया था कि कहीं तुम पर वित्र फर्ज न कर दी जाए। मैं इस सच्चे से चौथे दिन नमाज पढ़ाने नहीं आया, यानी अल्लाह के नबी ने खुद कह दिया। अल्हम्दुलिल्लाह वहदा वस्सलातु वस्सलामु अला मन ला नबी जबादा अम्मा बाद सामीन किराम। नदीम जितने हवाले दे रहा सब बोकस हवाले दे रहा, एक भी अरबी इबारत उसी कहीं भी नहीं है और ये मजबूर महज है और दे भी नहीं सकता। और सुने, और जाहिल क्या कहता है, बदीही बात है, कहता है कि 1 रकत इसको कैफियत कहते हैं। अरे जाहिल कहीं का सज्जिदुल जुहाला वो तेरे ऊपर हंसेंगे। अरे जाहिल कहीं का 1 रकत इसको कम कहते हैं, जाहिल कहीं का। और तू कितनी लंबी पढ़ रहा है, तेरा रुकू कैसा है, तेरा सुजूद कैसा है, इसको बोलते कैफियत। जाहिल कहीं का मुकम्मल जाहिल है। जब तक कि ये अरबी इबारत नहीं देगा जब तक के बाद खत्म नहीं होगी। फिर इसमें 8 रकत तरावी पर एक भी हवाले ऐसा नहीं दिखाया जिसमें 8 रकत तरावी के बारे में। और सुने, इला यौमिल क़ियामा मर जाएगा, ये पेश नहीं कर सकेगा। आए हम सुनते असलाफ़े उम्मत को देखते हैं। इमाम बुखारी बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। जैसे मैंने आपको बताया था, मसला हल हुआ कि हमारा मुकम्मल मौक़िफ़ तहज्जुद तरावी के मसले में जो बात क्लियर होते चली आ रही थी अल्हम्दुलिल्लाह। अब जिस पर ये बेचारा लाचार हो गया, मजबूर हो गया, इनने ये हवाला नहीं पेश किया, ये इबारत नहीं पढ़ा, अब इसके सिर्फ अच्छा कुछ बचा नहीं, क्योंकि सवाल की दुकान है उन यहूदियों की तरह जिन्होंने अपने अंबिया को सवाल कर करके खुद गुमराह हो गए थे। होना तो चाहिए था कि हजरत आयशा की हदीस मिल गई, कैफा के ताल्लुक से सुनन कोबरा में हजरत आयशा की हदीस मिल गई, कम लफ्ज के ताल्लुक से मान लेना चाहिए था कि कैफा कम दोनों एक ही कमियत और कैफियत दोनों के लिए आता है, लेकिन नहीं मानता। तो बात साबित हुई कि तहज्जुद की वो नमाज जिसे हम तरावी कहते हैं उसे ही अल्लाह के नबी ने वित्र भी कहा है और इसी सच्चे की चौथे दिन पढ़ाने नहीं आए कि कहीं तुम पर वित्र फर्ज न कर दी जाए। तो ये एक ही नमाज है जिसकी कैफियत का फर्क है। बाद के अफलाफ ने इसकी रकातों की तादाद बढ़ाई, कयाम को छोटा किया। हम इसके मुनकिर नहीं है, हम उसे गलत नहीं बोलते, हम उसको गलत बोलते हैं जो उनको सही बोले कि रकातों की तादाद जिसने 12, 16, 20, 24, 48 बढ़ाई वो सही और 8 गलत। तो जब वो 8 को गलत बोलता है तब हम उसको छोड़ेंगे नहीं। क्यों? क्योंकि इमाम अब्दुल बर की बात खुद मुबहम है जिसे पेश कर रहा है कि आज किसने बयान नहीं किया। इसने अपनी बात पर एक भी दलील नहीं दी और चाहते इमाम इब्ने अब्दुल बर की बात मुबहम है, नऊजुबिल्लाह तू खुद मुबहम है। सुने, इमाम अब्दुल बर की बात एकदम साफ वाज़ेह खुला लफ्ज़ है कि वहमुन वहम है, वह गलतुन और गलत, और इससे लफ्ज़ क्या मिलेंगे साफ। अब सुने, जो 8 रकत की जो बात पेश की थी, मैंने इसको बता दिया कि मुहद्दिसीन किराम ने जमा तदबीक का अमल दिया है। और क्या ये किसी का अमल है हमारे असलाफ में से? नहीं, किसी का भी नहीं है। सुने, अब इमाम साहब रहीमुल्लाह अइम्मा अरबा बताता हूँ। फख्तारा अबू हनीफा अल-क़ियाम बिइश्रीन रकअह सिवल वितर के अलावा। सुने, और इसी तरीके से इमाम मालिक बिन अनस, वो 2 कौलों में से एक कौल उनका ये कि वो 20 रकत को पसंद करते हैं। और इसी तरीके से क्या कहते हैं, इनका नाम इमाम शाफी रहीमुल्लाह। इमाम शाफी रहीमुल्लाह का तो पहले ही मैंने अल-मुग़नी के हवाले से कह दिया था कि तरावी के बारे में। मैं मोहतरम नाज़रीन जो इमाम अब्दुल बर का नाम लेके इसने धोखा दिया था कि उन्होंने कहा ये मुबहम है और किसी ने बयान नहीं किया, तो 8 रकात की 8 रकात की हदीस बुखारी में मौजूद है, 8 रकात की हदीस इब्ने खुज़ैमा में मौजूद है, 8 रकात की हदीस कम लफ्ज के साथ जो एतराज था कम आना चाहिए था अरबी में, सुनन अल कुबरा में मौजूद है। तो इतनी किताबों में ये हदीस मौजूद होने के बावजूद भी ये बदबख्त, सही मुस्लिम में भी हदीस हज़रत आयशा की, जिस हदीस पर आज मक्का में 8 रकात तरावी हो रही है कि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम
عشاء سے لے کے فجر تک 11 رکعت پڑھتے اور 2 رکعت سے سلام پھیرتے، 1 رکعت پڑھ کے وطر بنا لیتے، یعنی 2 رکعت 5 بار پڑھتے 10 رکعت. جیسے آج مکہ میں 8 رکعت تراویح ہو رہی نا، 2 رکعت کر کے 10 پڑھ کے 1 وطر پڑھ کے، تو وہ حضرت عائشہ کی حدیث ہے صحیح مسلم کی. تو اتنی ساری کتابوں میں 8 رکعت کی حدیث ہے، موطا میں 8 رکعت کی حدیث ہے. اور امام عبد البر کہہ رہے کہ حدیث نہیں ہے یا کسی نے نہیں کہا، تو یہ امام عبد البر کا مبہم ہے، ان کا وہم ہے، ہمارا نہیں. ہم نے تو دلائل دے دی ہیں، اور ان کی بات کو ماننے والا اندھا مقلد امام عبد البر کا امام حنیفہ کا اندھا مقلد نہیں. السلام علی من لا نبی بعد. اما بعد اس نے کہا کہ اتنی ساری کتابیں میں ذرا حدیثوں تو پڑھ کے تو ذرا سناؤ علامہ پپلو صاحب. حدیث پڑھنے سے مجبور محض کیوں ہے؟ آج مکہ کا حوالہ دے رہے ہیں لیکن اس پر بھی جھوٹ ہے. مکہ میں 10 رکعت پڑھتے، تم 8 پڑھتے، پھر 11 کی بات کرتے، تمام نماز ایک ہی نماز ہے، پھر فرق کیوں کرتے ہو؟ اتنا جھوٹ کیوں بولتے ہو؟ جب آج کوئی مسنون کیوں بنا دے؟ تم تو کہتے ایک ہی نماز ہے، تو پھر 1 رکعت پڑھ کر کے بھاگ جانا چاہیے تھا نا. تمہارا دعویٰ نفل والا ہے، پھر کہتے سنت ہی ہے. عجیب احمق لوگ ہیں. سنے اور سنے اسلاف کیا کہتے ہیں. وقال ایضا فصار اجماعا، یہ جو امام بیہقی رحمہ اللہ نے روایت کی تھی اسناد صحیح، انہم کانوا یقیمون علی عہد 20 رکعتا وعلی عہد عثمان وعلی رضی اللہ عنہم. شرح قائم فرماتے وبالاجماع الذي وقع في زمن عمر اخذ ابو حنیفہ والنووی والشافعی. بسم اللہ الرحمن الرحیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. ناظرین، اب جھگڑا بچا ہے 8 اور 20 کا، اور جس میں دھوکہ عوام کو دیتے ہیں. جیسے میں نے بتایا کہ 8 رکعت نبی سے ثابت ہے، اور بعد کے امتیوں نے رکعتوں کی تعداد بڑھائی. تو بعد میں اگر یہ ثابت کرتا ہے کہ کسی نے 20 پڑھی ہے یا اکثریت نے 20 پڑھی ہے یا آج تک لوگ 20 پڑھتے آئے ہیں، تو اس سے ہمارے دعوے میں کوئی کمی و بیشی نہیں ہوتی، ہمارا دعویٰ غلط نہیں ہوتا، بلکہ ہمارا دعویٰ صحیح ثابت ہوتا ہے کہ نبی اور صحابہ نے 8 پڑھی ہے اور بعد کے لوگوں نے مستحب سمجھ کے نفل سمجھ کے اس کی رکعتوں کی تعداد بڑھائی. ہم اس کے منکر نہیں ہیں. اب نبی اور صحابہ نے 8 پڑھی ہے تو اجماع 8 پر ہوگا، اجماع صحابہ کا 8 پر ہوگا، 20 پر نہیں. ہاں، جو یہ اصل میں اجماع کے بیچارہ علم سے پیدل ہے کہ علماء اکرام اجماع کا لفظ اکثریت پہ بھی بول دیتے ہیں. یہ وہ اجماع نہیں ہوتا جس پر مجتہدین ائمہ اجماع کرتے ہیں، وہ اجماع نہیں ہوتا، بلکہ ایک بڑی تعداد اگر کوئی بات بول دیتی ہے تو اس کو محدثین بھی اجماع لفظ بول دیتے ہیں، جس کو سمجھنے سے قاصر ہے. یہ چلانے لگ گیا اجماع اجماع. اس لیے امام ترمذی نے کیا فرمایا؟ الحمدللہ وحدہ والصلاۃ والسلام علی من لا نبی بعد. اما بعد حوالے نہیں آ رہے ندیم کی طرف سے، اور کبھی زندگی میں حوالے نہیں آئیں گے. اب سنیں، واخبرنا ابو زكريا بن اسحاق ابي اسحاق اخبرنا ابو عبد الله محمد بن يعقوب حدثنا محمد بن عبد الوهاب اخبرنا جعفر بن عون اخبرنا ابو الخزيبي قال كان يؤمنا سويد بن غفلة في رمضان فيصلي 5 تراويحات في سر الركعة. الحمدللہ میری بات حدیث سے ثابت. میں نے تراویح کی جمع تربیہ کی جمع تراویح میں نے دکھا دی، اور 5 تربیہ سنن کبریٰ للبیہقی اور جلد نمبر 2 صفحہ نمبر 496 باب ما روی فی عدد رکعات القیام فی شہر رمضان. اور اس کی سند الحمدللہ اسناد صحیح علی شرط البخاری ومسلم. لیکن ندیم نے جو اپنی جو بات کہی ہے اس کے اوپر صحیح بات بھی تراویح کا لفظ کے ساتھ نہیں پیش کر سکتا، اور جن محدثین کرام کا یہ رد کرتے ہیں انہی محدثین سے لے کر کے بسم اللہ الرحمن الرحیم. محترم ناظرین، اس سے ایک بہت بڑی گستاخی کی ہے امام بخاری کی شان میں، یہ کہہ کر کے تراویح کا لفظ 8 پر بولتے ہیں. یہ ہوتا ہی نہیں ہے. ترویتین تراویح جو ہوتا ہے جمع کا صیغہ ہے، اور یہ 12 20 16 پر بولا جاتا ہے. یعنی یہ بولنا چاہتا ہے کہ امام بخاری نے جو حضرت عائشہ کی حدیث کتاب التراویح میں لائے ہیں 8 رکعت کے، اس پہ کتاب التراویح باب بانے ہیں. نعوذ باللہ امام بخاری کو عربی نہیں آتی تھی. اب یہ جاہل ہیں، یہ اتنے بڑے جاہل ہیں کہ انہیں نہیں معلوم کہ 2 پر بھی اللہ تعالیٰ نے قرآن اور حدیث میں اللہ اور رسول نے جمع کا صیغہ بولا ہے. قلوبکما سورہ تحریم میں بھی آپ کو مل جائے گا. نبی کی 2 بیویوں کے دل کے بارے میں اللہ تعالیٰ نے قلوبکما جمع کا صیغہ استعمال کیا ہے. تو جمع کا صیغہ ترویہ ہوتا ہے، ہمیں اس سے انکار نہیں ہے. ہم مانتے ہیں واحد تسنیہ جمع ہوتا ہے، لیکن اصول یہ ہے کہ قرآن اور حدیث اللہ رسول جمع پر بھی یعنی 2 پر بھی جمع کا صیغہ بولتے ہیں. جیسے 2 صحابیوں کے بارے میں اللہ کے نبی نے قلوبکما کہا ہے حدیث میں، اور قرآن نے کہا ہے قلوبکما، یعنی جمع کا صیغہ 2 پر بولا جاتا ہے. اس لیے 8 رکعت تراویح ہوگی. اس سے امام بخاری صحیح باب پانا ہے. الحمدللہ وحدہ والصلاۃ والسلام علی من لا نبی بعد. اما بعد اگر یہ کہنے سے کسی کا یہ کہتے ہے کہ امام بخاری کو میں نے جھوٹ بولا، نعوذ باللہ من ذالک، جھوٹوں پہ اللہ کی لعنت، تو جب سے اس یہودی کو عربی کہاں پتہ ہوگی؟ اس نے قلب کی جمع قلوب کو بتا دیا، لیکن یہودی کی اولاد ضمیر کو تو دیکھ، ضمیر کون سی ہے؟ ارے ضمیر کون سی ہے؟ یہودی ذرا الفاظ کو دیکھا، تجھے کہا معلوم جو تو نے یہ الفاظ کو جو مان لیا کہ مو فوق الواحد جمع،
یہ منطق میں چلتے ہیں بیٹے، اس سے تو تھوڑا بتا دیا، لیکن ضمیر کو دیکھا ہی نہیں کہ ضمیر کس کی ہے، کم کی یا کما کی، کما ضمیر کی یا تسنیہ کی ہے۔ اس جاہل کو عربی الفاظ سے پیدل ہے، عوامل کی باری کے اندر میں یہی بات اسی کی وضاحت کی خود اس کے مولوی نے، تو اس کے مولوی نے نعوذ باللہ کی زمین کہ امام بخاری نہیں بول رہا کے اوپر جھوٹی بات کہی ہے۔ میں کہہ رہا ہوں تراویح کے لفظ دکھا، محدث کے باب سے کچھ نہیں ہو جائے گا، تیرے لیے محدث کا باب حجت ہوتا ہے کیا؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ محترم ناظرین کرام، دیکھو پاگل ہو گیا ہے، بولتا تراویح کے لفظ دیکھا، بھیک مانگنے کی اس کو عادت پڑ گئی۔ میں جبکہ شروع میں بول دیا ہوں کہ ہمارا اہل سنت کا موقف ہے کہ تہجد کی نماز کی تعریفاً لفظ جو کہا گیا ہے وہ تراویح کا، تو پھر یہ سوال کرنا کہ لفظ دیکھا یہ اس کی جہالت ہے اور یہ اس کی ہار ہے۔ ابھی اس نے حضرت عائشہ کی شان میں گستاخی کیا تھا کہ آپ کو سوال سمجھا نہیں، کیفا کا پوچھا گیا تھا، کیفیت کے بارے میں آپ نے کمیت بتا دی۔ اب دوسرا گستاخی اس کی پکڑی گئی تھی امام بخاری کی۔ اب اس جاہل نے اللہ رسول پر اعتراض کیا ہے یہ بول کر کہ وہاں ضمیر دیکھی جائے گی۔ وہ جاہل کی اولاد، قرآن میں قلوب و قما ہے، دو نبیوں کی بیویوں کے بارے میں، دو نبیوں کے دو ہی دل ہوتے ہیں، تین دل نہیں ہوتے، اور دو صحابہ کے بارے میں اللہ کے نبی نے قلوب و قما کہا ہے، دو صحابہ بھی دو ہی ہوتے ہیں، تین نہیں ہوتے۔ تو وہاں پر نبی اور اللہ کو ضمیر کا صیغہ نہیں سمجھا۔ یعنی آپ سمجھ رہے ہیں یہ صوفی شیطان اتنا بڑا شیطان بن گیا ہے کہ حضرت عائشہ پر، امام بخاری پر، اب اللہ رسول پر اعتراض کر رہے ہیں کہ انہیں بھی عربی نہیں آتی تھی، اس جاہل کو آتی تھی، لیکن جاہل کو ہی نہیں معلوم کہ کیفا کا لفظ کمیت کے لیے بھی بولا جاتا ہے۔ امام بتائیں لیکن اس جاہل کو نہیں معلوم۔ والسلام علی من لا نبی بعد اما بعد۔ ندیم پھر جاہل کو میں کیا کہہ رہا ہوں، کما ضمیر جو ہے، کما ضمیر یہ جمع کی ہے، واحد کی ہے، تسنیہ کی ہے، اس کی وضاحت تو خود کر لینا۔ جاہل کو کچھ بھی پتا نہیں ہے۔ جاہل جب پوری آیت کو پوری پیش کرتا تاکہ بات کو اور کھل کر کے سامنے سمجھ میں آئے۔ سنیں اب سنیں، میں نے تراویح کے الفاظ پوچھا تھا، اسے تراویح کے الفاظ نہیں، اب یہ چاہتا ہے کہ تینوں ایک ہی نماز ہے۔ پھر میں نے کہا تھا تہجد یہ قرآن سے ثابت ہے، تو اس نے کہا تھا قرآن سے نہیں بلکہ بعد کے محدثین نے اس کا ایجاد کیا ہے۔ جب یہ کہتا ہے کہ بعد کی ایجاد کرتا تو بعد والے تیری بات کہاں ثابت ہے؟ بعد والے تو اجماع بھی کرتے ہیں کہ تیسرے کا تراویح ہے، اس کی کوئی دلیل نہیں دکھایا۔ اس نے آج ایک پیش کی تھی، میں نے ابن عبد البر سے دکھا دیا تھا کہ وہم و غلط نے۔ اب سنیں یہ کوئی حوالہ نہیں دے سکتا ہے، چلے آگے ہم چلتے ہیں، آگے میں حوالہ حدثنا وکیع عن نافع عن ابن عمر قال قال ابن ابی ملیکہ یصلی بنا فی رمضان 20 رکعہ، مصنف ابن ابی شیبہ، اور کہتے ہیں کہ اسناد صحیح علی شرط البخاری و مسلم، کہ اس کی سند بخاری اور مسلم پر۔ بسم اللہ، جیسے دیکھا اس کو علم کوڑی کا نہ قرآن کا تھا نہ حدیث کا تھا، کہ قرآن میں بھی اللہ رسول نے دو پر جمع کا صیغہ بولا ہے، اس لیے سیدھی سمپل بات ہے کہ 8 رکعت پر تراویح بولا جا سکتا ہے۔ امام بخاری نے ایک دم صحیح باب بانے، یہ اہل سنت کا موقف ہے، اس پر کسی محدث نے اعتراض نہیں کیا ہے۔ اگر یہ عربی کی مسٹیک ہوتی بڑا محدث اعتراض کرتے، لیکن یہ آج کے منافق جاہل قسم کے شیعہ رافضی جو اہل سنت یا مسلمان بن کے گھسے ہیں، یہ انہی کا کام، اس کو کچھ نہیں سمجھ ہے۔ امام عبد البر پہ بھی جوتا پڑا کہ امام عبد البر کو ہی نہیں معلوم کہ کتنی حدیثوں کی کتابیں میں 8 رکعت کی حدیث ہے، تو اب وہاں سے بھاگا ہے۔ ابھی اجماع میں بتا رہا ہوں، اس کو اجماع سمجھ رہے، اجماع اکثریت سے بھی بولا جاتا ہے۔ جب امام ترمذی نے کہہ دیا کہ امام شافعی بولتے مکہ والے 20 پڑھتے تھے، مدینہ والے 41 پڑھتے تھے، تو یہ جو جھوٹ بولتے چلے آئے ہیں کہ تواتر سے اجماع ہے، مدینہ والوں نے ان کے اجماع کی ہوا نکال دی ہے کہ جب 8 رکعت پہ نبی اور صحابہ کے زمانے میں پڑھا جاتا تھا، صحابہ کے زمانے میں 8 پڑھی جاتی تھی، اگر تم اس کا انکار کر سکتے ہو 20 41 پڑھ کے، تو ہم تمہارے 20 کا انکار کیوں نہیں کر سکتے؟ میں اس یہودی کو صیغہ بھی سمجھ میں نہیں آتا، میں اس سے پوچھ رہا ہوں قلب اور قلبینی اور اس کے بعد میں قلوب فعول کے وزن پر، لیکن میں نے اس رافضی سے پوچھا کہ کما جو ضمیر ہے یہودی رافضی، یہ تجھے سمجھ میں آتی ہے کہ یہ کون سی ضمیر ہے؟ کیا کما قوم یہودی؟ تو پڑھا ہے کچھ عربی جاہل کہیں کا؟ میں نے پوچھا یہ کما جو ضمیر ہے کیا واحد کے لیے، کما تسنیہ کے لیے، اور اس کے بعد میں کم جو یہ جمع کے لیے آتی ہے یہودی، تجھے اتنا بھی پتا نہیں ہے کچھ الفاظ؟ قرآن کی آیت بھی پڑھنے سے انکار کرتا۔ میں نے پوچھا کہ تو حدیث سے دکھا، حدیث میں کہیں بھی نہیں دکھا سکا۔ آئے ہم ان کو پیش کریں گے، سنیں، کہتے انل حارث کان انہ کان یؤم الناس فی رمضان باللیل ب20 رکعہ ویوتر بصلاۃ، الحمدللہ۔ اور سنیں ان سعید بن عبید انہ علی بن فی رمضان۔ محترم ناظرین، یہ دماغی مریض ہو چکا ہے، اس کو بڑبڑانے کی عادت پڑ گئی ہے۔ میں اسے بتایا ہوں کہ نبی کی 2 بیویوں کے تعلق سے اللہ تعالیٰ نے قلوب و قما کا صیغہ استعمال کیا ہے۔ نبیوں کی بیوی کے 2 دل، پھر بھی جاہل پوچھ رہا ہے کہ کتنوں پر بولا؟ 2 دل بول رہا ہوں، 2 دل
کیا ہوتے ہیں تیرے کو معلوم نہیں؟ واحد ہو گیا تھا کہ تسمیہ ہوتا ہے. اس پر اللہ رب العالمین نے قلوب و قما کا صیغہ استعمال کیا. 2 صحابیوں پر اللہ کے نبی نے قلوب و قما. 2 بول رہا ہوں اس کو جاہل کو سمجھ نہیں رہا. اچھا اب مسئلے کو حل کرتے ہیں. جیسا ہم نے واضح کر دیا تھا کہ 8 رکعت سنت ہے، بعد کے لوگوں نے اس کی رکعت کی تعداد بڑھائی، آپ کی سمجھ میں آ گیا ہوگا. اب دعویٰ یہ ہے جیسا انور شاہ کشمیری نے کہا ہے کہ جو لوگ بولتے ہیں کہ تہجد و تراویح کی نماز الگ ہے تو وہ ثابت کریں کہ ایک رات میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے تہجد بھی پڑھی اور تراویح بھی